अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। एक लालची औरत ने बकरा ईद पर कुर्बानी का सारा गोश्त अपने ही घर में रख लिया, यानी कि कुर्बानी के गोश्त को गरीबों और मिस्कीनों में नहीं बांटा। लालच में आकर के उसने सारे गोश्त को अपने फ्रिज में भर लिया, लेकिन उसके बाद में अल्लाह की कुदरत से उस औरत के साथ में जो कुछ हुआ उसके बारे में जान कर के आप भी हैरान हो जाएंगे और आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। इसीलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिरी तक ज़रूर से देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि ये वीडियो और लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, बकरा ईद के दिन की सुबह हो चुकी थी, सूरज भी निकल चुका था। आज के दिन की सुबह जोया को कुछ ज़्यादा ही अच्छी लग रही थी। आखिर लगती ही क्यों नहीं, क्योंकि आज बकरा ईद का दिन था। जोया अब्दुल भाई की 8 साल की बच्ची है। जोया के अब्बू जैसे ही ईद उल अज़हा की नमाज पढ़कर वापस अपने घर आए तो जोया खुश होते हुए अपने अब्बू से पूछने लगी, अब्बू जान, आज तो बकरा ईद का दिन है, आज तो हमारे घर पर गोश्त आएगा ना? या फिर पिछले साल की तरह इस बार भी हमारे घर पर कोई गोश्त देने के लिए नहीं आएगा? तो इस पर अब्दुल भाई ने अपनी बेटी जोया को तसल्ली देते हुए कहा, हाँ मेरी बेटी, हमारे घर गोश्त ज़रूर आएगा। इस बार तो हमारे पड़ोसी डॉक्टर साहब ने कुर्बानी का बड़ा जानवर लिया है, और हाँ, वो मास्टर साहब भी तो कुर्बानी का बकरा लाए हैं। उनके घर से हमारे लिए गोश्त ज़रूर आएगा। सब्र रखो मेरी बच्ची, हमारे घर में गोश्त ज़रूर आएगा। फिर ये कुर्बानी का गोश्त होता ही हमारे लिए है। आज इमाम साहब भी मस्जिद में यही बयान कर रहे थे कि कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से होते हैं, उनमें से एक हिस्सा गरीबों और मिस्कीनों का होता है, तो उस हिस्से में से हमारे घर ज़रूर गोश्त आएगा। ज़रा सब्र रखो, हम ज़रूर गोश्त खाएंगे, अल्लाह पर भरोसा रखो। फिर ऐसे करते करते दिन के 12 बज गए, मगर अब्दुल भाई के घर पर कोई भी गोश्त देने के लिए नहीं आया। जोया ने फिर पूछा, अब्बू जान, 12 बज गए हैं मगर अभी तक हमारे घर पर कुछ भी नहीं आया, कोई गोश्त लेकर के नहीं आया। तो अब्दुल भाई ने फिर अपनी बेटी को तसल्ली देते हुए कहा, मेरी बच्ची ज़रा सब्र रखो, अभी तो उन्होंने जानवर ज़बह किया होगा, अभी तो वो 3 हिस्से बना रहे होंगे, और जब वो अपने काम से फारिग हो जाएंगे तो वो फिर अपने घर पर ज़रूर गोश्त देने के लिए आएंगे। जोया ये सुनकर के कहा, अब्बू जान, हम गरीब हैं तो साल भर में सिर्फ एक बार ही जी भर के गोश्त खाना हमें नसीब होता है, ये अमीर लोग तो साल भर गोश्त खाते रहते हैं। जोया की अम्मी को ये बातें सुनकर के गुस्सा आ गया। उन्होंने जोया को एक जोरदार फटकार लगाई और कहने लगी, क्यों बार बार अपने अब्बू को तंग कर रही हो? तुम्हें दिखता नहीं तुम्हारे अब्बू कितने मायूस हो गए हैं तुम्हारे सवाल सुन सुन करके? जोया की अम्मी प्यार से अपनी बेटी को कहने लगी, ऐ मेरी प्यारी बच्ची, मैं टमाटर, प्याज और लहसुन सब कुछ काट कर रख दिया है। जैसे ही हमारे घर पर गोश्त आएगा मैं फ़ौरन गोश्त बना कर दे दूंगी, फिर तुम जी भर के खा लेना। ज़रा सब्र रखो और अल्लाह पर भरोसा रखो। दोस्तों, ऐसे करते करते शाम होने लगी मगर कोई भी अब्दुल भाई के यहाँ गोश्त देने के लिए नहीं आया। अब तो जोया के घर वालों का भी सब्र टूटने लगा, क्योंकि अब तो शाम के 4 बजने वाले थे। ये देख करके जोया मायूसी से अपने अब्बू से कहने लगी, अब्बू जान, अब तो 4 बज गए हैं लेकिन अभी तक कोई भी हमारे घर पर गोश्त लेकर के नहीं आया। लगता है पिछली बार की तरह इस बार भी हमें कुर्बानी का गोश्त नहीं मिलेगा। इतना कह कर के जोया फूट फूट करके रोने लगी। जोया को रोते हुए देख करके उसकी बड़ी बहन और उसकी अम्मी भी रोने लगी। बीवी बच्चों को रोता हुआ देख करके अब्दुल भाई के आंखों में भी आंसू आ गए। फिर अपने बीवी बच्चों को दिलासा देते हुए अब्दुल भाई कहने लगे, शायद हमारे पड़ोसी हमें भूल गए हैं, तुम फिक्र मत करो, मैं अभी जा करके तुम्हारे लिए गोश्त लेकर के आता हूँ।
اس کے بعد میں عبدل بھائی اپنے گھر سے نکل کر کے سیدھے ڈاکٹر صاحب کے گھر گئے۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے ڈاکٹر صاحب دروازے پر آئے اور کہنے لگے، کہو کیا بات ہے؟ یہ سن کر کے عبدل بھائی کہنے لگے، ڈاکٹر صاحب میں آپ کا پڑوسی ہوں، آپ نے بڑے جانور کی قربانی کی ہے، کیا مجھے قربانی کا تھوڑا گوشت مل سکتا ہے؟ تو یہ سن کر کے ڈاکٹر صاحب من ہی من بہت ناراض ہوئے، پھر جھوٹی کہانی بناتے ہوئے کہنے لگے، ہم نے تو قربانی کا سارا گوشت بانٹ دیا ہے، بس تھوڑا سا ہی گوشت اپنے گھر پر رکھا ہوا ہے۔ یہ کہتے ہوئے ڈاکٹر صاحب نے دروازہ بند کر دیا اور گھر کے اندر چلے گئے۔ یہ دیکھ کر کے عبدل بھائی مایوس ہو گئے اور پھر دھیرے دھیمے قدموں سے اپنے گھر واپس آنے لگے۔ راستے میں ماسٹر صاحب کا گھر آیا تو عبدل بھائی نے سوچا کہ چلو ماسٹر جی سے پتہ کر لیتا ہوں، شاید یہاں سے کچھ قربانی کا گوشت مل جائے۔ بس یہی سوچ کر کے عبدل بھائی ماسٹر جی کے دروازے پر پہنچ گئے۔ دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے ماسٹر جی باہر آئے تو ماسٹر جی کو دیکھ کر کے عبدل بھائی کہنے لگے، ماسٹر صاحب آپ کے گھر پر قربانی ہوئی ہے، کیا مجھے قربانی کا تھوڑا گوشت مل سکتا ہے؟ تو یہ سن کر کے ماسٹر جی نے بڑی بڑی آنکھیں بنائی اور کہنے لگے، تم ذرا رکو، میں اندر جا کر پتہ کر کے آتا ہوں۔ اس کے بعد ماسٹر صاحب گھر کے اندر گئے اور تھوڑی دیر کے بعد ایک تھیلی ہاتھ میں لے کر واپس باہر آئے۔ انہوں نے وہ تھیلی عبدل بھائی کے ہاتھ میں تھما دی اور پھر اس طرح سے دروازہ بند کر کے بھاگے جیسے وہ کوئی بم پھینک کر بھاگ رہے ہوں۔ تھیلی دیکھ کر کے عبدل بھائی بہت خوش ہوئے اور پھر خوشی خوشی اپنے گھر پہنچ گئے۔ عبدل بھائی کے ہاتھ میں گوشت کی تھیلی دیکھ کر کے ان کے گھر والے بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے جلدی سے وہ تھیلی لے کر کے اس کو کھول کر دیکھا تو دیکھ کر کے سب گھر والے رونے لگے، کیونکہ اس تھیلی میں سے 2-4 گوشت کے ٹکڑے اور باقی کی چربی تھی۔ یہ دیکھ کر کے عبدل بھائی نے نم آنکھوں سے اپنے گھر والوں کی طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ شاید اس بار ہمارے نصیب میں قربانی کا گوشت نہیں لکھا ہے۔ اتنے میں جویا کی امی کہنے لگی، اتنی ناشکری مت کرو، اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ میں نے ٹماٹر اور پیاز کاٹ کر رکھے ہیں، چلو میں آپ کو اسی کو چٹنی بنا دیتی ہوں، ہم سب یہی چٹنی کھا کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے۔ دوستو اس کے بعد میں جویا کی امی چٹنی بنانے کے لیے رسوئی گھر میں چلی گئیں کہ اتنے میں باہر سے کسی کی آواز آئی، عبدل بھائی، عبدل بھائی۔ عبدل بھائی نے باہر جا کر دیکھا تو باہر منصور چاچا کھڑے تھے۔ منصور چاچا بازار میں سبزیوں کا ٹھیلا لگاتے ہیں۔ ان کے ہاتھ میں ایک تھیلا تھا جس میں 3 سے 4 کلو گوشت بھرا ہوا تھا۔ انہوں نے کہا، میرا بیٹا آیا ہے شہر سے، ہمارے لیے بہت سارا گوشت لے کر آیا ہے، ہم اتنا نہیں کھا سکتے، ہم نے اپنی ضرورت کے حساب سے گھر میں گوشت رکھ لیا ہے اور باقی کا گوشت میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ آپ بھی اپنے گھر میں گوشت پکائیں اور خوشی خوشی کے ساتھ بقرہ عید کا تہوار منائیں۔ اتنا سارا کچھ دیکھ کر کے عبدل بھائی کے گھر میں خوشی لوٹ آئی اور سب نے منصور چاچا کو بہت دعائیں دی، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد میں جویا کی امی نے جلدی جلدی گوشت پکایا اور اپنے بچوں کو پیٹ بھر کر کے گوشت کھلایا۔ اس کے بعد عبدل بھائی سب گھر والوں نے قربانی کا گوشت کھا کر کے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا۔ اب دوستو ادھر آپ اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے کہ اس شام کو ایک زوردار طوفان آیا۔ اس طوفان کی وجہ سے شہر کی ساری لائٹیں است وست ہو گئیں، جگہ جگہ پر بجلی کے کھمبے گر گئے، کئی جگہ پر بجلی کے تار ٹوٹ گئے۔ اس وجہ سے پھر عبدل بھائی کے شہر میں 2 دنوں تک لائٹ نہیں آئی۔ اس کے بعد اگلے دن عبدل بھائی نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب اور ماسٹر صاحب قربانی کا سارا گوشت گھر سے باہر پھینک رہے ہیں، کیونکہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے ان کے فریج وغیرہ سب کچھ بند ہو گئے تھے۔ اس وجہ سے ان کا رکھا ہوا سارا گوشت خراب ہو چکا تھا۔ اب کتے اس پر جھپٹا مار رہے تھے۔ یہ دیکھ کر کے جویا نے کہا، ابو جان، کیا قربانی کا گوشت کتوں کو کھانے کے لیے بھی ہوتا ہے؟ تو یہ سن کر کے ڈاکٹر صاحب اور ماسٹر صاحب کی آنکھیں شرم سے جھک گئیں۔
दोस्तों याद रखें, कुर्बानी अल्लाह ताला की रज़ा के लिए की जाती है, गोश्त खाने की नीयत से नहीं। गोश्त के 3 हिस्से करने चाहिए। इनमें से पहला हिस्सा आप गरीबों और मिस्कीन में बांटें, दूसरा हिस्सा अपने रिश्तेदारों और जान पहचान वालों में बांटें और तीसरा हिस्सा आप अपने घर में खुद के लिए रख लें। दोस्तों ऐसा करना बहुत अच्छा काम है और ऐसा करने से जिनके घर में कुर्बानी नहीं हुई है उनको भी गोश्त खाने को नसीब होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो का हमारा मकसद यही है कि जिनके घर में कुर्बानी नहीं हुई है आप ये पहले से ही पता कर लें कि फला घर में कुर्बानी नहीं हुई है, और जैसे ही आपके घर में कुर्बानी हो आप सबसे पहले उनके ही घर में कुर्बानी का गोश्त बांटें। ऐसा करने से अल्लाह तबारक व तआला और उसके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपसे राज़ी होंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो ज़रूर से पसंद आई होगी। तो आप इस वीडियो को लाइक करें और सदकाए जारिया की नियत से, सवाब की नियत से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।